जी नाज़रीन, अस्सलाम वालेकुम। 2-3 अहम खबरें हैं, उसके हवाले से बात करना बहुत ज़रूरी है। पहली बात तो ये है कि स्पीकर कौमी असम्बली जनाब राजा परवेज़ अशरफ ने वॉइस ऑफ अमेरिका को इंटरव्यू दिया और उस इंटरव्यू में बड़े वाज़ेह तौर पर बात की कि अगर सुप्रीम कोर्ट ने सारे फैसले करने हैं तो फिर पार्लियामान का क्या फ़ायदा है। अगर इलेक्शन की तारीख भी उन्होंने देनी है, असम्बलियाँ टूटी हैं या नहीं टूटी, इसका फ़ैसला भी उन्होंने देना है। स्टेट बैंक से उन्होंने अगर जो है फंड्स भी तलब करने हैं, रकम निकालने का ऐलान भी करना है, तो पार्लियामान को आग लगा देनी चाहिए और इसको या फिर इसको ताला लगा देना चाहिए। ये बहुत ही इम्पॉर्टेंट इंटरव्यू है और इस हवाले से ये बात अब वाज़ेह होती जा रही है। दो कुव्वतें आपस में दस्तो गिरेबां हैं। एक पार्लियामान की जमहूरियत करना चाहते हैं और दूसरे जो है गैर जमहूरी सियासत में मुलव्वस रहना चाहते हैं। उनका भी कसूर नहीं है। उन्हें सबक ये सिखाया गया था कि भाई जनरल बाजवा जो कहेंगे वही जमहूरियत है, जनरल फैज़ हमीद कहेंगे जो वही जमहूरियत है, जनरल आसिफ गफूर जो हुक्म देंगे वही जमहूरियत है। आपने आगे से बस लोगों को गालियां देनी है, आपका काम सिर्फ इतना है। मौका मिले तो फराग होगी जैसा कुछ दाव लगा लीजिएगा और वो दाव लगा के थोड़े बहुत पैसे आप कमा लें, बाकी का काम हम पे छोड़ दें। ये पहले की ब्रीफिंग थी, अब ब्रीफिंग चेंज हो गई है। अब ब्रीफिंग ये है कि भाई पार्लियामान को इज्जत दी जाए और जो भी फैसले किए जाएं वो पार्लियामान के मुताबिक किए जाएं। लेकिन कुछ कुव्वतें ऐसी हैं जिसमें इमरान खान और उनके हमरकाब लोग शामिल हैं। उन्हें समझ नहीं आ रही कि माहौल बदल गया है, मुल्क बदल गया है, हालात बदल गए हैं, ख्यालात बदल गए हैं। अब पार्लियामान वाली सियासत चलेगी। कितनी देर चलेगी ये तो मुझे और आपको किसी को इल्म नहीं है इस मुल्क में कितनी देर ये सारा कुछ चलता है। लेकिन अल्टीमेटली जमहूरियत का मकसद तो यही है ना कि आप पार्लियामान के ज़रिए अवाम के नुमाइंदों के ज़रिए जो भी काम करना है वो करें। पिछले दौर में तो ये भी हुआ कि पार्लियामान के नुमाइंदे अगर मौजूद नहीं होते थे तो चंद जनरल साहिबान फ़ोन करके उनको बुला लेते थे। आमिर लियाकत की स्टेटमेंट आपके जहन में ही होगी। आमिर लियाकत कहते थे कि हम आए नहीं हैं, हमें बुलाया गया है। तो पिछले दौर में जो दौर चलता रहा, जो ज़माना चलता रहा, उस हिसाब से कुछ लोगों की ब्रेन वॉशिंग नहीं हुई। ब्रेन वॉशिंग इसलिए नहीं हो सकी कि अचानक हाइब्रिड निज़ाम तब्दील करने का फ़ैसला किया गया। ग्रेजुअली होता तो लोगों को बात समझ आ जाती, वो अपने घर वालों को तो कम से कम समझा देते, अपने सबॉर्डिनेट्स को तो कम से कम समझा देते, लेकिन नहीं समझा सके। अचानक फ़ौज ने कहा कि नहीं भाई नहीं, अब पार्लियामान की सियासत होगी। हाइब्रिड निज़ाम में हमने अपना भी बेड़ा गर्क कराया, मुल्क का भी बड़ा बेड़ा गर्क कराया, जमहूरियत को भी तहस नहस किया, तो अब ज़रा पार्लियामान का निज़ाम अपनाते हैं। इमरान खान और उनके हवारियों को ये बात समझ नहीं आ रही। अब आगे क्या होगा, सब लोग ये सवाल पूछ रहे हैं। देखिए, सारे मामलात का हल तो एक फुल कोर्ट बेंच है कि फुल कोर्ट बैठ जाए और बैठ के फैसला करे भाई इलेक्शन कब होने हैं। लेकिन फुल कोर्ट बैठने नहीं दिया जा रहा। वो 8 का बेंच बन जाता है और 8 का बेंच धमा चौकड़ी मचा रहा है, जो मर्जी कर रहा है वो, उसको जो है कोई रोकने वाला नहीं है। पार्लियामान अपनी बात कर रहा है, सुप्रीम कोर्ट अपनी बात कर रही है। तो क्या इसमें से सुप्रीम कौन है? सुप्रीम जाहिर है पार्लियामान है। लेकिन इसका मतलब है कि आने वाले दिनों में अभी काफ़ी बहरान आने वाला है। अभी चीज़ें सेटल डाउन नहीं हो रही, अभी लड़ाई झगड़ा जारी रहेगा। फिर इलेक्शन होंगे, कुछ अरसे के बाद होंगे, उसमें कोई इमरान खान साहब मानेंगे ही नहीं, वो फिर सड़कों पे दंगा फसाद करने आ जाएंगे। तो ये मामला सेटल होते नज़र नहीं आ रहे, लेकिन इसको किसी तरह सेटल करने की कोशिश करनी चाहिए। एक उसकी कोशिश पहले की गई, वो ये कि सदर आरिफ अलवी ने जनाब कोशिश की कि पार्लियामान में कि कोई डायलॉग कराया जाए। डायलॉग अगर वो चाहते कि पार्लियामान में हो जाए तो इससे अच्छी बात क्या है। यही प्लेटफॉर्म है जहाँ पर सियासी जमातें, हुकूमत और अपोजिशन अपने इख्तलाफात, अपने झगड़े निपटाते हैं और उसमें चीज़ों को बेहतरी के लिए आगे लेके चलते हैं। लेकिन अब मसला ये हो रहा है कि आरिफ अलवी साहब ने जो कोशिश की वो तो जनरल आसिम मुनीर और इमरान खान की मुलाकात की कोशिश की। अच्छा, ये कोशिश भी नाकाम हो गई। फ़ोन पे बात करवाने की कोशिश भी की गई तो वो बात भी दुरुस्त तरीके से बात हुई नहीं, तो दुरुस्त तरीके से क्या। तो इस तरह का डायलॉग जमहूरियत में रिक्वायर्ड नहीं है। जमहूरियत में रिक्वायर्ड है कि आप असम्बली में आए, असम्बली और अवाम के नुमाइंदे और पार्लियामान की सियासत, वोट को इज्जत दो। ये इमरान खान साहब मानते ही नहीं है।
وہ تو جب دل کرتا ہے اسمبلی توڑ کے وہ پھینکتے ہیں، وہ جب دل کرتا ہے پارلیمان سے استعفیٰ دے دیتے ہیں۔ تو جب تک آپ ان باتوں کو، اس فورم کو تسلیم نہیں کریں گے تب تک بات بنے گی نہیں۔ اور عمران خان کا قطعی کوئی ارادہ نہیں ہے کہ پارلیمان کو تسلیم کریں، اس لیے کہ جب آپ پارلیمان کو تسلیم کرتے ہیں آپ کو کچھ اپنی بات منوانی پڑتی ہے، کچھ دوسروں کی ماننی پڑتی ہے۔ عمران خان کی جس طرح اسٹیبلشمنٹ نے تربیت کی اس کے مطابق تو دوسرے کی نہیں ماننی پڑتی، دوسروں کو صرف جوتے مارنے ہیں، جیل میں بھیجنا ہے اور ان کے گھروں کو آگ لگانی ہے۔ اس کے علاوہ تو کوئی صورتحال عمران خان صاحب کو پتہ نہیں ہے۔ تو یہ ڈائلاگ کیا ہوتا ہے؟ بہرحال یہ عمران خان کی سیاست کا حصہ نہیں ہے، لیکن ڈائلاگ کی تازہ ترین ایک نئی کوشش ہو رہی ہے، اور وہ کوشش جناب جماعت اسلامی کی طرف سے ہو رہی ہے۔ اچانک جماعت اسلامی ڈائلاگ کے لیے معاملات میں کود پڑی ہے، اور جماعت اسلامی کے جو رہنما ہیں، قائد ہیں سراج الحق صاحب، وہ کہہ رہے ہیں کہ بھئی انتخابات ایک ہی دن ہونے چاہیے، اور قومی اسمبلی اور صوبائی اسمبلی کو جو ہے ہم علیحدہ علیحدہ انتخابات نہیں ہونے چاہیے۔ اب یہ اس طرح کی بات کر رہے ہیں کہ کچھ آپ ہماری مان لیں، کچھ آپ کی مان لیتے ہیں، کچھ آپ کام کریں، کچھ ہم کام کرتے ہیں، تاکہ سودا بن جائے۔ اور مجھے نہیں لگتا یہ کوشش بہت کارگر ہوگی، حالانکہ اس میں ایک نیا پہلو یہ آیا ہے کہ وہ شہباز شریف نے تو فوراً کمیٹی بنا دی مذاکرات کے لیے۔ وہ تو پہلے دن سے عمران خان جب سے انہیں گالیاں دے رہے ہیں تب سے کہہ رہے ہیں ہم میثاق معیشت کے لیے تیار ہیں۔ حالانکہ میرے خیال میں یہ احمقانہ بات تھی، آپ کا پولیٹیکل سٹانس بھی ہوتا ہے، ایک شخص آپ کو مسلسل گالیاں دے رہا ہے اور آپ کہہ رہے ہیں کہ نہیں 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 ہم ڈائلاگ کے لیے تیار ہیں، تو یہ بیوقوفی کی بات ہے۔ اپنی تشخص اور اپنی جماعت کا احترام بھی دیکھنا چاہیے، لیکن شہباز شریف کے لیے وہ معنی نہیں رکھتا۔ جماعت اسلامی آ گئی ہے اب درمیان میں، ڈائلاگ کی کوشش ہو رہی ہے۔ حیرت کی بات یہ ہے کہ پی ٹی آئی نے بھی اس پہ نیم رضامندی کا اظہار کیا۔ نیم رضامندی کا اظہار اس لیے کیا کہ عمران خان خود تو ڈائلاگ نہیں کریں گے، البتہ انہوں نے ڈائلاگ کے لیے ایک کمیٹی بنا دی ہے۔ اس کا مطلب ہے کہ عمران خان کو سمجھ آ رہا ہے کہ اب ڈائلاگ کے سوا رستہ کوئی نہیں ہے۔ اس کمیٹی میں پرویز خٹک جیسے عمران خان کے بڑے قریبی دوست شامل ہیں۔ اچھا، اب جو پرویز خٹک صاحب آئیں گے اور باقی ان کے اکابرین آئیں گے تو کوشش یہ کی جائے گی کہ اگر سپٹمبر میں یا اکتوبر میں الیکشن ہونے ہیں تو یہ کہیں گے جولائی یا اگست میں۔ اب مجھے سمجھ نہیں آ رہی، اور آپ بھی پاکستان کے رہنے والے ہیں، انتخابات اگر 1 مہینہ 2 مہینے پہلے ہو جائیں گے یا بعد میں ہوں گے، اس سے کیا فرق پڑے گا؟ رانا ثناء اللہ بڑے واضح الفاظ میں کہہ چکے ہیں کہ بھئی 14 مئی کو تو انتخابات نہیں ہو رہے، جو مرضی کر لیں، الیکشن نہ پیسے ہیں ہمارے پاس نہ کچھ ہے۔ لوگ ان سے یہ بھی سوال کر سکتے ہیں کہ 4 مہینے کے بعد آپ کے پاس پیسے کیسے آ جائیں گے، لیکن اگر اس سے 2 مہینے پہلے کر لیں تو اس میں کیا مضمرات ہیں؟ بھئی بات یہ ہے کہ وہ سارا مسئلہ سپریم کورٹ کی طرف جاتا ہے، قاضی فائز عیسیٰ نے آنا ہے، اس سے پہلے الیکشن کو نمٹانے کی خواہش ہے عمران خان صاحب کی، کیونکہ ایک دفعہ وہ آ گئے تو پھر تحریک انصاف کی دال نہیں گلے گی، یا پھر غیر جمہوری قوتوں کی دال نہیں کرے گی۔ عمران خان فرد کے طور پر اہم نہیں، غیر جمہوری قوتوں کے اثاثے کے طور پر اہم ہے۔ اس موقع پہ آپ اعظم نذیر تارڑ کی بات سن لیں، خود اپنے پاؤں پر کلہاڑی ماری اور کچھ ججز کو انڈکٹ کیا، بعد میں معافی مانگ لی۔ یہ جو انڈکشن کی تھی یہ نسلوں تک ان کے ساتھ چلے گی، یہ معاملہ اتنی جلدی حل ہونے والا نہیں ہے، اور اس میں سراسر قصور موجودہ حکومت کا ہے۔ قاضی فائز عیسیٰ کا جو گروپ ہے یا جو ان کے ہم خیال لوگ ہیں وہ بڑی اس پہ احتجاج کرتے رہے، اور وہ آپ کو پتہ ہے کہ ججوں کی تعیناتی کی میٹنگ 2 دفعہ ہوئی، پھر منسوخ ہوئی، پھر اس کا اعلامیہ کچھ اور آ گیا، منٹس کا کچھ اور آیا، اور حکومت نے کمال کام کیا کہ اپنے پاؤں پر کلہاڑی ماری اور کچھ ججز انڈکٹ کر لیے۔ اب پاکستان میں صورتحال یہ ہے کہ اب لوگوں کے سروائیول کا مسئلہ ہے، ایک اور دوسری قوت کی آپس میں بڑی سخت جنگ ہے۔ یہ کچھ لوگ شیر کے اوپر بیٹھ گئے ہیں، شیر سے اتریں گے تو شیر انہیں کھا جائے گا۔ اس میں بندیال صاحب بھی ہیں، اس میں عمران خان صاحب بھی ہیں، اس میں فیض حمید بھی ہیں،
اور کسی حد تک جنرل باجوہ بھی ہیں کہ اب ان کے سروائیول کا مسئلہ ہے اور وہ آخری حد تک اپنے سروائیول کے لیے جائیں گے، جبکہ دوسری جانب سے کہا یہ جا رہا ہے کہ ہم پارلیمان کی حرمت کے لیے آخری حد تک جائیں گے۔ دیکھیے کون جیتتا ہے، کوئی حتمی فیصلہ نہیں دینا چاہیے پاکستان کی سیاست میں، لیکن یہ ضرور کہا جا سکتا ہے ابھی بہت سے تکلیف دہ مناظر ہم نے دیکھنے ہیں۔ پھر ملاقات ہوگی، اللہ حافظ۔